जरा तसव्वुर करें, रात के 2 बज चुके हैं और आप अपने बिस्तर पर लेटे फोन की स्क्रीन स्क्रॉल कर रहे हैं। आपका जहन थका हुआ है, दिन भर की परेशानी आप पर हावी है और आप बस एक मशीनी अंदाज में एक के बाद एक वीडियो गुजारते जा रहे हैं। जी, और ये वो लम्हा होता है जब इंसान दुनिया से बिल्कुल कटा हुआ और अंदर से इंतहाई तन्हा महसूस कर रहा होता है। बिल्कुल सही कहा आपने। और फिर अचानक एक वीडियो सामने आती है। एक गहरी और बड़ी पुरसुकून आवाज आपको मुखातिब करके कहती है, रुक जाओ, स्क्रॉल मत करो, ये कोई आम वीडियो नहीं है। मैं खुदा हूं और मैं तुमसे बराह रास्त मुखातिब हूं। मैं तुम्हारी खामोश लड़ाइयों को जानता हूं। मैंने तुम्हारा हर वो आंसू देखा है जिसे तुमने छुपाने की कोशिश की है। और यही हमारा आज का मौजू है। ये बिल्कुल ऐसा ही डिजिटल मवाद, मतलब एक यूट्यूब वीडियो जो नाजरीन के लिए बराह रास्त एक इल्हामी पैगाम होने का दावा करती है। जी हाँ, और ये वीडियो आपसे कहती है कि स्क्रॉल करने के बजाय स्क्रीन को छूकर हाथ थामें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फिर डिस्क्रिप्शन में मौजूद पेपैल लिंक या स्क्रीन पर मौजूद QR कोड के जरिए माली अतिया दें। तो हमारा आज की बहस का बुनियादी सवाल ये है कि क्या ये मवाद दौरे हाजिर में रूहानियत और अकीदे के इजहार का एक बामानी तरीका है या फिर कुछ और? देखिए, मेरा मौक़िफ़ तो इस पर यह है कि ये पैगाम रिवायती मजहबी अकायद और रूहानी सुपुर्दगी की ही एक इंतहाई मौसर, हमदर्दाना और यूं कह लें कि एक जदीद डिजिटल शक्ल है। मैं इसे एक मुस्बत जाविये से देखती हूँ। और मैं इस मामले को बिल्कुल एक मुख्तलिफ जाविये से देखता हूँ। मेरा मौक़िफ़ ये है कि ये मवाद निहायत होशियारी से एक मसनूई रूहानी कुर्बत पैदा करता है, जिसे हम मैन्युफैक्चर्ड इंटिमेसी कहते हैं। ये इंसानी नफ्सियात और हमारी कमजोरियों के साथ खेलता है। अच्छा जी, और फिर उस कुर्बत को इस्तेमाल करके माली और एल्गोरिदमिक फवायद के लिए नाजरीन पर दबाव डालता है। मेरे नज़दीक ये अकीदे की बालिदगी नहीं, बल्कि जज्बाती दबाव और डिजिटल टूल्स का एक इंतहाई मुनज़्ज़म इस्तेहसाल है। देखें, मैं समझ सकती हूँ कि जब स्क्रीन पर पेपाल के लिंक्स आते हैं तो जाहिर है शुकूक व शुबहात जन्म लेते हैं और हम उस माली पहलू पर तफसील से बात करेंगे भी। लेकिन अगर हम इस मवाद की बिल्कुल शुरुआत पर गौर करें तो आप इसे मसनूई कुर्बत कह रहे हैं। जी बिल्कुल, जबकि मैं इसे एक जबरदस्त जज्बाती हम आहंगी समझती हूँ। वीडियो में जो कहा गया है कि मैं तुम्हारी खामोश लड़ाइयों को जानता हूं, तो जरा सोचें कि एक शख्स जो वाकई अंदर से टूटा हुआ है, उसके लिए ये अल्फाज कितनी बड़ी तसल्ली हैं। हाँ, तसल्ली तो है, लेकिन मतलब ये वो आफाकी एहसासात हैं जिनसे हर इंसान गुजरता है। क्या हम हर उस पैगाम को महज इस्तेसाल कहकर मुस्तरद कर देंगे जो इंसान को उसकी तन्हाई में सहारा देता है? जब हम कोई मुकद्दस किताब पढ़ते हैं तो वो भी तो उमूमियत में बात करती है, लेकिन हमें जाती तौर पर मुखातब महसूस होती है ना। सही। तो ये वीडियो भी तो यही कर रही है, बस मीडियम बदल गया है। यहाँ मैं आपको थोड़ा रुकना चाहूंगा। आपने कहा कि ये तसल्ली देती है, लेकिन हमें ये समझना होगा कि ये तसल्ली काम कैसे करती है। मतलब जो सामीन इस वक्त हमें सुन रहे हैं, यकीनन आप में से भी किसी ना किसी के सामने ऐसी वीडियो गुजरी होगी। बिल्कुल गुजरी होगी। और एक सेकंड के लिए आप भी रुके होंगे कि शायद वाकई ये मेरे लिए कोई इशारा है। वो जो एक सेकंड का रुकना है ना, उसे इल्म नफ्सियात में पैटर्न इंटरप्ट कहते हैं। जब आप मशीनी अंदाज में स्क्रॉल कर रहे होते हैं तो आपका दिमाग एक डोपामिन लूप में होता है। तो आप कह रहे हैं कि ये जानबूझकर किया जाता है? जी हाँ, अचानक कोई आपको बराह रास्त मुखातब करके कहता है कि रुक जाओ, तो दिमाग को एक झटका लगता है और उसके फौरन बाद जो टेक्निक इस्तेमाल होती है उसे हम कोल्ड रीडिंग कहते हैं। अच्छा, कोल्ड रीडिंग यानी वही टेक्निक जो आमतौर पर सड़क किनारे बैठे निजूमी या हाथ देखने वाले इस्तेमाल करते हैं? बिल्कुल 100% वही चीज। कोल्ड रीडिंग का बुनियादी उसूल ये है कि आप ऐसी आम और मुबहम बातें करें जो बज़ाहिर बहुत मखसूस लगें, लेकिन हकीकत में वो हर इंसान की जिंदगी पर लागू हो सकती हों। जैसे अगर मैं आपसे कहूं कि आपने जिंदगी में बहुत मेहनत की है, लेकिन कुछ लोगों ने आपकी कदर नहीं की, या आपने अकेले बहुत दुख सहे हैं। अब बताएं, दुनिया में कौन सा ऐसा इंसान है जो ये नहीं समझता कि उसने अकेले दुख सहे हैं? ये तो है, हर इंसान की अपनी एक स्ट्रगल होती है। तो जब स्क्रीन पर ये आवाज कहती है कि मैं जानता हूं कि तुम थक चुके हो, तो ये कोई इल्हामी मौजज़ा नहीं है। ये इंसानी नफ्सियात का एक बुनियादी और आजमूदा उसूल है। मसला उस वक्त पैदा होता है जब ये मवाद इस नफ्सियाती तकनीक का इस्तेमाल करके एक मसनूई बहरान खड़ा कर देता है। मसनूई बहरान से आपकी क्या मुराद है?
क्या इंसान की अंदरूनी कश्मकश खुद एक बहरान नहीं है? मैं तो उसे एक हकीकी मसला समझती हूँ। इंसान की कश्मकश बिल्कुल हकीकी है, लेकिन ये वीडियो जो बहरान पैदा करती है वो ये है कि ये कहती है इस लम्हे तुम एक मोड़ पर खड़े हो, या तो स्क्रॉल करते रहो या मेरा हाथ थाम लो। जी, तो इसमें क्या खराबी है? आप देखिए कि यहाँ क्या हो रहा है। स्क्रॉल करना एक आम सी डिजिटल एक्टिविटी है, लेकिन इस वीडियो ने क्या किया, इसने स्क्रॉल करने को खुदा को नजरअंदाज करने और नाफरमानी के मुतरादिफ करार दे दिया। आपको एक बेजरर अमल पर एहसास जुर्म में मुब्तला किया जा रहा है। ये सीधी सीधी ब्लैकमेलिंग है कि अगर तुमने वीडियो आगे बढ़ा दी तो तुमने खुदा को ठुकरा दिया। देखिए, मैं आपकी ये बात मान लेती हूँ कि ये एक नफसियाती दबाव पैदा कर सकता है, लेकिन जरा इस पहलू पर भी तो गौर करें कि रूहानी बेदारी अक्सर ऐसे ही झटकों से आती है। हर वो पैगाम जो इंसान को उसके गफलत से बेदार करता है, उसे आप जैसे तकनीकी माहिरीन नफसियाती चाल कह सकते हैं। लेकिन इससे पैगाम की रूहानी अफादियत खत्म तो नहीं हो जाती ना? आप इसे ब्लैकमेलिंग कह रहे हैं, जबकि मैं इसे एक इरादी मुदाखलत कहती हूँ। जो शख्स गफलत में डूबा हुआ है, उसे रोकने के लिए एक मजबूत आवाज चाहिए होती है। लेकिन वो मजबूत आवाज फिर आपसे लाइक्स क्यों मांगती है? चलें हम इस बात से आगे बढ़ते हैं। जब वीडियो कहती है कि स्क्रॉल मत करो, मेरी आवाज पहचानो और इस वीडियो को लाइक करो और 3 लोगों के साथ शेयर करो, तो क्या ये महज इस्तेसाल है? मैं तो इसे जदीद दौर की तबलीग कहती हूँ। तबलीग? जी हाँ, कदीम दौर में लोग मंदिरों, मस्जिदों या गिरजाघरों में जाकर पैगाम सुनते थे और फिर दूसरों तक पहुंचाते थे। आज वही काम स्क्रीन के जरिए हो रहा है। वीडियो इंसान को दावत देती है कि वो खुदा का पैगाम दूसरों तक पहुंचाने का जरिया बने। माफ कीजिएगा, लेकिन यहाँ आप डिजिटल दुनिया के एक बहुत तल्ख सच को नजरअंदाज कर रही हैं। जब मवाद ये कहता है कि इस पैगाम को लाइक करें और 3 लोगों को शेयर करें, तो ये कोई रूहानी फरीजा नहीं है। तो फिर क्या है? ये ऐन वो चीज है जिसे इंगेजमेंट मैट्रिक्स कहा जाता है। यूट्यूब या फेसबुक का एल्गोरिदम किसी वीडियो को वायरल करने के लिए क्या मांगता है? उसे लाइक्स, कमेंट्स, वॉच टाइम और शेयर्स की जरूरत होती है। इस मवाद बनाने वाले ने बहुत होशियारी से रूहानी तौसीक को सोशल मीडिया मैट्रिक्स के साथ मशरूत कर दिया है। लेकिन क्या इससे वाकई कोई फर्क पड़ता है? मतलब अगर वीडियो शेयर करने से उसकी रिसाई बढ़ती है तो पैगाम ज्यादा लोगों तक पहुंच रहा है ना? ये तो अच्छी बात है। बहुत फर्क पड़ता है, क्योंकि नीयत और तरीकाकार बदल चुका है। खुदा को आपके लाइक की जरूरत नहीं है। इस YouTube चैनल को आपके लाइक की जरूरत है ताकि वो मजीद इश्तिहारात दिखा सके और पैसे कमा सके। ये अकीदे की आड़ में एल्गोरिदम को हैक करने की एक इंतहाई मुनज़्ज़म कोशिश है। आपके ख्याल में ये सिर्फ पैसे के लिए है? जाहिर है, नाजिर को ये महसूस कराया जाता है कि वो खुदा का काम कर रहा है, लेकिन हकीकत में वो सिर्फ एक चैनल की रीच बढ़ा रहा है। और इससे भी ज्यादा खतरनाक बात यह है कि ये एल्गोरिदम की पेशगोइयों को इलाही मुजज़ा बनाकर पेश करता है। आपका मतलब है जब वीडियो कहती है कि तुम्हारा यहाँ होना कोई इत्तेफाक नहीं है? बिल्कुल। वीडियो में कहा गया है कि ये महज इत्तेफाक नहीं है। मैंने हालात को ऐसे तरतीब दिए हैं कि तुम इस वक्त यहां हो। अब बताएं, ये तकदीर पर ईमान का कितना खौफनाक इस्तेमाल है। जो शख्स रात के 2 बजे तन्हा बैठा है, वो सच में ये मान लेता है कि ये वीडियो एक खुदाई मौजज़े के तौर पर आई है। हालांकि हम और आप दोनों जानते हैं कि ये कोई इलाही मंसूबाबंदी नहीं थी। ये महज हमारी सर्च हिस्ट्री, हमारी स्क्रॉलिंग की आदत और YouTube के डेटा मॉडल्स का नतीजा है। एल्गोरिथम को पता है कि आप उदास हैं, इसलिए उसने ये वीडियो दिखा दी। उसे मुकद्दर कहना सच्चाई के साथ खिलवाड़ है। देखें, ये वाकई एक सख्त नुक्ता है आपका, लेकिन मुझे आपको एक मुख्तलिफ जाविया निगाह देने की इजाजत दें। हम मान लेते हैं कि ये वीडियो एल्गोरिदम के जरिए उस शख्स तक पहुंची, लेकिन एक लम्हे के लिए सोचें, क्या इल्हामी ताकतों के काम करने के तरीके हमेशा से इंसान की समझ से बाहर नहीं रहे? अच्छा, अगर एक शख्स ये मानता है कि खुदा हर चीज पर कादिर है, तो क्या वो ये नहीं मान सकता कि खुदा एक स्क्रोलिंग एल्गोरिथम के जरिए भी उस तक अपना पैगाम पहुंचा सकता है? मतलब आपका कहना है कि खुदा अब सिलिकॉन वैली के कोड्स इस्तेमाल कर रहा है? नहीं, मैं ये नहीं कह रही कि खुदा कोडिंग कर रहा है, बल्कि मेरा इस्तदलाल ये है कि हर दौर में पैगाम पहुंचाने के मीडियम बदलते रहे हैं। जब प्रिंटिंग प्रेस इजाद हुआ तो लोगों ने कहा कि मशीन से छपी हुई किताब में वो रूहानियत नहीं जो हाथ से लिखे हुए नुस्खे में है। सही, ये तारीखी बहस तो रही है। आज हम एल्गोरिथम को तनकीद का निशाना बना रहे हैं।
اگر کسی شخص کو ایک ڈیجیٹل پیغام یہ احساس دلاتا ہے کہ اس کی خاموش لڑائیوں کا کوئی گواہ ہے تو اس تجربے کی طاقت کو محض اس لیے رد نہیں کیا جا سکتا کہ اس کا میڈیم یوٹیوب کا الگورتھم ہے۔ اور جہاں تک آپ نے کہا کہ چینل اپنی ریچ بڑھا رہا ہے، تو اگر اس ریچ بڑھنے کے نتیجے میں کسی ڈپریشن کے شکار شخص کی زندگی میں بہتری آتی ہے تو کیا یہ سودا برا ہے؟ مواد خود کہتا ہے کہ یہ صرف ایک علامت نہیں، حقیقی ہے، لیکن مجھے معلوم ہے کہ ہماری بحث لامحالہ اس مواد کے سب سے متنازع حصے کی طرف جائے گی۔ جی، اور وہ ہے مالی مطالبہ۔ جی بالکل، یہ وہ مقام ہے جہاں تمام ہمدردی اور روحانیت کے دعوے ہوا ہو جاتے ہیں۔ لیکن میری بات سنیں، ویڈیو کہتی ہے کہ پے پال کا لنک ڈسکرپشن میں ہے اور کیو آر کوڈ سکرین پر ہے۔ آپ اسے استحصال کہیں گے، لیکن ذرا تاریخ پر نظر دوڑائیں۔ مالی قربانی ہمیشہ سے عقیدے کا ایک اہم اور لازمی حصہ رہی ہے۔ یہ بات اپنی جگہ درست ہے، لیکن روایتی طور پر لوگ اپنی آمدنی کا ایک حصہ مذہبی اداروں یا غریبوں کو دیتے آئے ہیں۔ یہ ویڈیو کوئی نئی بات نہیں کر رہی، درحقیقت مواد بہت صراحت سے کہتا ہے کہ اسے پلیٹ فارم کو دینے کے بجائے میرے کام میں بیج بونے کے طور پر دیکھو۔ اب یہ بیج بونا ایک بہت قدیم مذہبی استعارہ ہے۔ جی ہاں، بہت پرانا استعارہ ہے۔ جب انسان پیسے دیتا ہے تو وہ دراصل اپنے سب سے بڑے دنیاوی تحفظ یعنی اپنی دولت کو چھوڑ رہا ہوتا ہے۔ کیا یہ ممکن نہیں کہ جب کوئی شخص اس کیو آر کوڈ کے ذریعے عطیہ دیتا ہے تو وہ واقعی ایک گہرا روحانی تجربہ محسوس کر رہا ہو؟ دیکھیں، میں آپ کی اس تاریخی مثال سے اتفاق کرتا کہ لوگ عقیدے کے لیے مالی قربانی دیتے ہیں، لیکن یہاں مسئلہ کچھ اور ہے۔ اس مواد کا طریقہ کار روایتی خیرات جیسا بالکل نہیں ہے۔ اسے دور حاضر میں پراسپیرٹی گاسپل کہا جاتا ہے۔ پراسپیرٹی گاسپل؟ کیا آپ سامعین کے لیے اس کی تھوڑی وضاحت کریں گے؟ ضرور۔ پراسپیرٹی گاسپل کا مطلب یہ ہے کہ عقیدے اور روحانیت کو ایک انویسٹمنٹ یا مالی لین دین کے طور پر پیش کیا جاتا ہے۔ یہ نظریہ لوگوں کو بتاتا ہے کہ اگر آپ خدا کو $10 دیں گے تو خدا اسے کئی گنا بڑھا کر آپ کو $100 یا اچھی صحت کی صورت میں واپس کرے گا۔ تو آپ اسے لین دین کہہ رہے ہیں؟ بالکل۔ اس ویڈیو میں واضح طور پر یہی وعدہ کیا جا رہا ہے کہ تمہارے عطیے کے بدلے زندگیاں بدلیں گی اور تمہیں اس کا صلہ ملے گا۔ یہ ان لوگوں کی مالی مجبوریوں اور امیدوں کا فائدہ اٹھانا ہے جو شاید اپنی زندگی کے بدترین دور سے گزر رہے ہیں۔ لیکن ہر مذہبی نظام میں جزا اور صدقے کے فوائد کا ذکر تو ہوتا ہی ہے۔ آپ اسے منافع خوری کیوں کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ جب آپ کسی روایتی خیراتی ادارے یا مسجد میں عطیہ دیتے ہیں تو وہاں آپ کو بلیک میل نہیں کیا جاتا، وہاں آپ کی ہچکچاہٹ کو کفر یا نافرمانی نہیں کہا جاتا، آپ اپنی مرضی سے دیتے ہیں۔ لیکن ذرا اس ویڈیو کے الفاظ پر غور کریں۔ جی بتائیں۔ یہ کہتی ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ خوف تمہیں پیچھے کھینچ رہا ہے، ہچکچاہٹ کو نافرمانی نہ بننے دو۔ یہ وہ جملہ ہے جہاں میرے نزدیک یہ مواد اخلاقی طور پر تمام حدیں پار کر جاتا ہے۔ آپ کو یہ الفاظ زیادہ سخت لگ رہے ہیں؟ یہ صرف سخت نہیں ہے، یہ سیدھا سیدھا نفسیاتی دباؤ ہے۔ یہ دیکھنے والے پر ایک شدید دباؤ ڈالتا ہے کہ اگر وہ کیو آر کوڈ سکین کرنے سے پہلے ایک لمحے کے لیے بھی رک کر سوچ رہا ہے نا، تو اسے بتایا جا رہا ہے کہ تم دراصل براہ راست خدا کی نافرمانی کر رہے ہو۔ اچھا۔ ویڈیو کہتی ہے اپنی ہی سمجھ پر بھروسہ کرنا چھوڑ دو۔ یہ تو انسان کی ذاتی عقل کو سلب کرنے اور اندھی تقلید مسلط کرنے کی کوشش ہے۔ مطلب تم سوچو مت، بس پیسے بھیجو۔ دیکھیں، میں اس بات سے متفق ہوں کہ ہچکچاہٹ کو نافرمانی نہ بننے دو ایک بڑا طاقتور اور سخت جملہ ہے، لیکن اگر آپ اسے خالصتاً عقیدے اور روحانی تربیت کے نقطہ نظر سے دیکھیں تو اکثر روحانی سفر میں ایسے ہی غیر متزل ایمان کا تقاضا کیا جاتا ہے۔ لیکن پیسے مانگتے وقت اپنی سمجھ پر بھروسہ نہ کرنا اور غیر یقینی صورتحال میں قدم اٹھانا ہی تو اصل امتحان ہے۔ ویڈیو خود اس کی بڑے خوبصورت وضاحت کرتی ہے کہ میں تم سے نڈر ہونے کا نہیں کہہ رہا، میں تم سے وفادار ہونے کا کہہ رہا ہوں، اور ان دونوں میں فرق ہے۔ اور وہ فرق کیا ہے ان کے نزدیک؟ وفادار ہونے کا مطلب ہے کہ تم اس وقت بھی قدم بڑھاؤ جب تم غیر یقینی محسوس کر رہے ہو۔ اس پیغام کا مقصد انسان کو اس کے شک کے دائرے سے باہر نکالنا ہے۔ جو شخص مسلسل خوف اور اوور تھنکنگ کا شکار ہے، اسے ایک مضبوط دھکے کی ضرورت ہوتی ہے، جسے آپ بلیک میلنگ کہہ رہے ہیں۔ شاید وہی کسی کو عملی قدم اٹھانے کی ہمت دے سکے۔ میں آپ کی یہ بات مان لیتا ہوں کہ کبھی کبھار انسان کو ہمت دلانے والے دھکے کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن جناب جب اس مضبوط دھکے کے عین اختتام پر ایک پے پال کا لنک موجود ہونا
تو اس دھکے کی نیت مشکوک ہو جاتی ہے۔ لیکن ہر مشن کو چلانے کے لیے وسائل تو چاہیے ہوتے ہیں۔ اگر مقصد واقعی صرف روحانی آزادی تھا تو ویڈیو صرف دعا مانگنے یا کم از کم فون بند کر کے سو جانے پہ ختم ہو سکتی تھی، لیکن نہیں، ہر چیز کو لائک کو، شیئر کو اور آخرکار عطیے کو اطاعت کی نشانی بنا دیا گیا ہے۔ جب آپ کسی شخص کی تنہائی اور خدا کی تلاش کو ایک QR کوڈ کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں تو آپ روحانیت کی تجارت کر رہے ہیں۔ ویڈیو کا اختتام کیسے ہوتا ہے؟ میرا کلمہ روشنی کی طرح ہے، اس مشن میں بیچ بو، پے پال لنک ڈسکرپشن میں ہے۔ یہ اندھیرے میں موجود لوگوں کو روشنی کے بدلے جیبیں خالی کرنے پر مجبور کر رہا ہے۔ خیر، مجھے لگتا ہے کہ ہم ایک ایسے مقام پر پہنچ گئے ہیں جہاں ہمارا بنیادی اختلاف پوری طرح عیاں ہو چکا ہے۔ ہم دونوں ایک ہی مواد کو دیکھ رہے ہیں لیکن اس کی تعبیر بالکل مختلف کر رہے ہیں۔ جی بالکل ایسا ہی ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ یہ ویڈیو روایتی مذہبی رسومات جیسے عقیدہ، تبلیغ اور قربانی کا ایک خالص جدید ترجمہ ہے۔ آپ جسے استحصال اور الگورتھمک ہیر پھیر قرار دیتے ہیں، میں اسے ایک ایسے نظام کے طور پر دیکھتی ہوں جس نے انسان کو اس کے سب سے کمزور لمحات میں مخاطب کرنے کا ایک نیا طریقہ ڈھونڈ لیا ہے۔ صحیح۔ اگر لوگ اپنی مرضی سے اسے سن کر سکون پاتے ہیں اور حصہ ڈالتے ہیں تو یہ ان کے ایمان کی ایک عملی توثیق ہے۔ رکھی گئی ہے۔ یہ مواد انتہائی مہارت سے ہماری غیر یقینی صورتحال کے خوف کو ہدف بناتا ہے۔ یہ ان الفاظ کا سہارا لیتا ہے جو ہم شدت سے سننا چاہتے ہیں، لیکن پھر ان خوبصورت الفاظ کے بدلے ہم سے کلکس اور ڈالرز وصول کرتا ہے۔ یہ اس بات کی واضح مثال ہے کہ کس طرح آج کے دور میں عقیدے کو ایک ڈیجیٹل پروڈکٹ کے طور پر پیک کیا جا رہا ہے۔ یہ ایک ایسا مکالمہ ہے جو شاید اتنی جلدی کسی حتمی نتیجے پر نہ پہنچ سکے، لیکن ہم دونوں اس بات پر مکمل متفق ہیں کہ یہ پیغام بہرحال انسانی نفسیات کو، ہماری گہری جذباتی خواہشات کو انتہائی مہارت سے ہدف بناتا ہے۔ بالکل، میں اس سے 100% متفق ہوں۔ اس مواد کی تاثیر اور اس کی نفسیاتی گرفت سے تو کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ اس نے ہماری اس بنیادی ضرورت کو بالکل درست طریقے سے پہچانا ہے جو ہمیں رات گئے تک سکرینوں کے سامنے بیٹھائے رکھتی ہے۔ جی ہاں، مختلف نقطۂ نظر سے ان جدید مظاہر کو دیکھنا ہمارے لیے بہت اہم ہے۔ ہمیں اس بات پر غور کرنا چاہیے کہ جدید ڈیجیٹل دور میں عقیدے کے اظہار اور مالی مفادات کے درمیان سرحد کہاں ختم ہوتی ہے۔ اگلی بار جب رات کی کسی پہر آپ سکرول کر رہے ہوں اور ایک آواز آپ سے کہے کہ وہ آپ کی خاموش لڑائیوں کو جانتی ہے، تو ہمیں سوچنا ہوگا کہ کیا یہ سکرین واقعی ایک کھڑکی ہے جس کے پار سے خدا ہمیں دیکھ رہا ہے، یا پھر یہ محض ایک آئینہ ہے جو ہماری اپنی تنہائی اور سرچ ہسٹری کو ایک الہامی شکل دے کر ہمارے ہی سامنے پیش کر رہا ہے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ فکری جستجو کا یہ سفر یوں ہی جاری رہے گا۔